अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, 15 नवंबर 1986 को हैदराबाद में पैदा होने वाली 36 साला टेनिस की मलका सानिया मिर्ज़ा और पाकिस्तान के क्रिकेटर शोएब मलिक के दरमियान तलाक की खबरों के इन दिनों खूब चर्चे हैं। क्या खेलों की दुनिया की स्टार जोड़ी के दरमियान वाकई तलाक हो चुकी है? और अगर तलाक नहीं हुई तो फिर तलाक की अफवाहों ने जोर क्यों पकड़ा? और अगर इनकी अलहदगी हो चुकी है तो इसकी असल वजूहात क्या हैं? आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक की शादी 15 अप्रैल 2010 को इंडिया के शहर हैदराबाद में हुई थी। इनकी शादी की खबर ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि भारत के लिए भी एक बहुत बड़ी खबर थी, क्योंकि सानिया मिर्ज़ा इंडिया की एक सुपरस्टार टेनिस स्टार थी। इसी तरह शोएब मलिक पाकिस्तान के क्रिकेटर थे और सुपरस्टार थे। दोनों की शादी की खबर जब मंजरे आम पर आई तो दोनों मुल्कों में ये कपल जो है वो सुर्खियों में आ गया। लेकिन इसके साथ साथ एक सबसे बड़ी खबर उस वक्त सामने आई जब शोएब मलिक की पहली बीवी इस वक्त मंजरे आम पर आई, जिसका नाम आयशा सदीकी था। आयशा सदीकी ने इस मौके पर आकर मीडिया पर बताया कि शोएब मलिक उनकी इजाज़त के बगैर दूसरी शादी नहीं कर सकते, क्योंकि वो शोएब मलिक की पहली बीवी हैं। शोएब मलिक ने पहले पहल तो इन खबरों की तरदीद की कि उनका आयशा सदीकी के साथ किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक है। लेकिन जब आयशा सदीकी तवातुर के साथ मीडिया पर आई और कुछ प्रूफ भी सामने ले आई तो शोएब मलिक ने कुछ इस तरह इन बातों का इकरार किया कि आयशा सदीकी का 2002 में उनके साथ ताल्लुक रहा है और आयशा सदीकी फ़ोन पर उनके साथ राब्ते में रहीं। उन्होंने उनको फ़ोन किया और कहा कि वो उनकी एक फ़ैन है और इस तरह उनकी दोस्ती का आगाज़ हुआ और ये दोस्ती का ये आगाज़ आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत में तब्दील हुआ और आयशा सदीकी ने उनसे शादी की ख्वाहिश का भी इजहार किया। शोएब मलिक का कहना था कि वो आयशा सदीकी को देखे बगैर उनसे शादी नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्होंने कहा कि वो उनसे मिलना चाहते हैं। लेकिन वो जब भी आयशा सदीकी से मिलने के लिए इसरार करते तो आयशा सदीकी किसी न किसी तरह कोई बहाना बनाकर इनकार कर देती। आयशा सदीकी भी सऊदीया में रिहाइश पजीर थी, लेकिन वो इंडिया के शहर हैदराबाद में भी रिहाइश पजीर रही हैं। शोएब मलिक का कहना है कि एक मरतबा उनका इंडिया के शहर हैदराबाद में आना हुआ तो उन्होंने आयशा सदीकी से रब्ता किया और उनसे मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया। तो आयशा सदीकी ने उनको फ़ोन पर कहा कि वो तो इमरजेंसी तौर पर सऊदीया जा चुकी हैं। इस तरह उनकी ये मुलाकात ना हो सकी। फिर शोएब मलिक ने अपने एक कज़न को, जो कि सऊदीया में टीचर थे, उन्होंने उन्हें आयशा सदीकी के घर भेजा। लेकिन घर पर भी उस वक्त आयशा सदीकी उनसे ना मिली, बल्कि उनकी कज़न ने शोएब मलिक के कज़न के साथ मुलाकात की। इस मौके पर आयशा सदीकी की कज़न ने शोएब मलिक के कज़न को आयशा सदीकी की जो पिक्चर पेश की उसको देखकर उनकी अकल दंग रह गई, क्योंकि ये एक बहुत ही फरबा खातून की तस्वीर थी, जिसको देखकर ये तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था कि पाकिस्तान का एक सुपरस्टार क्रिकेटर जो है वो इस खातून के साथ शादी के बंधन में बंध जाएगा। लिहाजा वो ये तस्वीर लेकर जब शोएब मलिक के पास आए तो शोएब मलिक सर पकड़कर बैठ गए। उन्होंने जब आयशा सदीकी से फ़ोन पर इस तस्वीर के हवाले से कंफर्मेशन चाही तो आयशा सदीकी ने कहा कि वो सिर्फ अपने बढ़ते हुए वज़न की वजह से उससे मुलाकात करने से खौफज़दा थी, इसलिए वो उनके सामने नहीं आ रही थी। शोएब मलिक का कहना है कि उनकी ये तमाम जो है वो दोस्ती सिर्फ दोस्ती की हद तक रही है और उनके दरमियान किसी किस्म का कोई रिश्ता नहीं था। लेकिन नाज़रीन, कहने वाले कहते हैं कि इनका निकाह फ़ोन पर हो चुका था, जो कि आयशा सदीकी ने क्लेम किया था। और बाद में जब सानिया मिर्ज़ा के साथ इनकी शादी की खबरें मंजरे आम पर आईं और ये दोनों शादी के बंधन में बंधने लगे तो शोएब मलिक ने अच्छी खासी रकम आयशा सदीकी को देकर इस शादी से जान छुड़वाई और इस आयशा सदीकी से तलाक ले ली। आयशा सदीकी से तलाक के बाद उन्होंने सानिया मिर्ज़ा के साथ शादी की। शादी की ये तकरीब बहुत धूमधाम के साथ इंडिया के शहर हैदराबाद में मुनक्किद हुई और शादी से पहले इन दोनों का निकाह हुआ और निकाह के बाद इनकी जो है वो मेहंदी की तकरीब हुई, जिसमें दोनों ने इकट्ठे शिरकत की और उसके बाद इनका वेडिंग रिसेप्शन हुआ। वेडिंग रिसेप्शन में दोनों ने बहुत खूबसूरत लिबास ज़ेबतन किए। सानिया मिर्ज़ा ने अपनी वालदा का ब्राइडल ड्रेस ज़ेबतन किया, जबकि शोएब मलिक ने ब्लैक कलर की शेरवानी पहनी और इस तरह सानिया मलिक जो है वो पाकिस्तान में भाभी के नाम से मशहूर हो गई। और जब भी क्रिकेट के मैदान में शोएब मलिक
کرکٹ کھیلتے ہوئے دکھائی دیتے تو ثانیہ مرزا اسٹیڈیم میں ان کو سپورٹ کرتے دکھائی دیتی، اور جیسے ہی ثانیہ مرزا اسٹیڈیم میں موجود ہوتی تو ان کو دیکھ کر پاکستان کے جو شائقین تھے وہ بھابھی بھابھی کے نعرے لگانا بلند کر دیتے۔ ثانیہ مرزا اور شعیب مرزا شادی کے بعد زیادہ تر دبئی میں رہائش پذیر رہے، کیونکہ ثانیہ مرزا نے پاکستان رہنے سے انکار کر دیا تو شعیب ملک نے انڈیا میں رہنے سے انکار کر دیا، جس کے بعد ان دونوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ان کی جو رہائش ہوگی وہ دبئی میں ہوگی، اور دبئی میں ان دونوں کا ایک بہت پیارا گھر بھی ہے۔ ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کی 2010 میں شادی ہوئی، اور 2018 میں اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک چاند سا بیٹا دیا جس کا نام اذہان ملک رکھا گیا۔ اذہان ملک کی عمر اس وقت 4 سال ہے، اور جو اس دوران طلاق کی افواہیں جو جنم لے رہی ہیں، جو گردش کر رہی ہیں، ان کا تعلق بھی اذہان کی برتھ ڈے سے ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اذہان کی جو 4th برتھ ڈے منائی گئی ہے اس پر یہ دونوں اکٹھے تو ضرور ہوئے، لیکن دونوں کے آفیشیل اکاؤنٹ سے بیٹے کی برتھ ڈے کی تصاویر اکٹھی نہیں پبلش کی گئیں، یہ صرف شعیب ملک کے اکاؤنٹ سے پبلش ہوئی ہیں۔ شعیب ملک نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر بیٹے کی برتھ ڈے کی تصویر شیئر کی، لیکن ثانیہ مرزا نے یہ تصویر شیئر نہیں کی۔ ناظرین، اس موقع پر کہا جا رہا ہے کہ شاید ان دونوں کے درمیان طلاق ہو چکی ہے یا طلاق ہونے والی ہے، کیونکہ اس خبر ایک تو یہ کہ دونوں نے اپنے بیٹے کی برتھ ڈے کی اکٹھے پکچر شیئر نہیں کی، اور دوسرا یہ کہ ان دنوں ثانیہ مرزا کی طرف سے کچھ ایسی پوسٹ جو ہیں وہ انسٹاگرام اکاؤنٹ سے شیئر کی جا رہی ہیں یا ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے شیئر کی جا رہی ہیں جن میں وہ بہت سیڈ دکھائی دے رہی ہیں۔ اور حال ہی میں ثانیہ مرزا کی اپنے بیٹے اذہان کے ساتھ ایک تصویر شائع ہوئی ہے جس میں انہوں نے ایک کیپشن لکھا ہے کہ بیٹے کے ساتھ گزرا ہوا وقت انہیں مشکل ترین حالات سے نبرد آزما ہونے میں مدد دے رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان دنوں ایک مشکل صورتحال سے گزر رہی ہیں، شاید دونوں کی طلاق ہو چکی ہے، لیکن دونوں ہی اس حوالے سے نہ تو کسی قسم کی تصدیق کر رہے ہیں، نہ ہی دونوں کسی قسم کی تردید کر رہے ہیں۔ ناظرین، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ثانیہ ملک اور شعیب ملک کے درمیان آخر علیحدگی کی یہ خبریں کیوں جنم لے رہی ہیں، یا اگر ان کے درمیان علیحدگی ہو چکی ہے تو اس کی اصل وجہ کیا ہے۔ ناظرین، آپ کو جیسے ہم بتا چکے ہیں کہ شادی کے بعد ثانیہ مرزا نے پاکستان رہنے سے اور شعیب ملک نے انڈیا میں رہنے سے انکار کر دیا تھا، اور دونوں دبئی میں رہائش پذیر تھے۔ ثانیہ مرزا نے کچھ عرصہ قبل ہی ٹینس سے جو ہے وہ ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا، اور ان کا کہنا تھا کہ وہ اپنی فیملی پر توجہ دیں گی، اپنے بیٹے کے ساتھ، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ زیادہ وقت گزاریں گی، اور ان کی خواہش تھی کہ شعیب ملک بھی اسی طرح، جو کہ اب اتنا زیادہ کرکٹ میں دکھائی نہیں دیتے، وہ ان کے ساتھ زیادہ وقت گزاریں گے، کیونکہ شادی کے اس عرصے کے دوران دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ زیادہ تر اکٹھے نہیں رہے، دونوں اپنے مصروفیات کی وجہ سے زیادہ عرصہ ایک دوسرے سے الگ رہے ہیں۔ لیکن ان دنوں شعیب ملک جو ہے وہ شوبز سرگرمیوں میں زیادہ دکھائی دے رہے ہیں، ان کا جو ہے کچھ فوٹو شوٹ بھی آیا ہے بولڈ قسم کا عائشہ عمر کے ساتھ، جس کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ثانیہ مرزا نے اس بولڈ فوٹو شوٹ کی وجہ سے خوب ناراضگی کا اظہار کیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبریں ہیں کہ شعیب ملک ان دنوں شوبز میں کوئی انٹری دے رہے ہیں، جس کو ثانیہ مرزا جو ہے وہ قبول نہیں کر رہی۔ وہ چاہتی ہیں کہ شعیب ملک زیادہ وقت اب انہیں دیں اور ان کے بچے کو دیں، اور کچھ عرصہ قبل تو یہ خبر بھی سننے میں آ رہی تھی کہ ثانیہ مرزا شاید دوسرے بچے کی ماں بننے والی ہیں اور وہ اپنی فیملی بنانا چاہ رہی ہیں، لیکن فیملی بناتے بناتے یہ فیملی ٹوٹنے کی خبر مداحوں کے دل توڑ گئی ہے۔ اب ان دونوں کی طلاق کی خبروں میں کتنی سچائی ہے، شائقین کا تو یہی دل کر رہا ہے کہ اللہ کرے یہ خبر جھوٹی ہو اور یہ جوڑا ہمیشہ اپنے بچے کے سر پر چھت کے طور پر موجود رہے، اور ان دونوں کے درمیان علیحدگی کی یہ خبریں ہمیشہ کی طرح جھوٹی ثابت ہو۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے، ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔